الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ رب العالمین کی ذات اقدس کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پروردگار ہے تمام جہانوں کو پالنے والا ہے جس کے قبضہ قدرت میں ہم سب کی جان ہے جو ہر جاندار کے نفع نقصان کا مالک ہے جس کی مرضی کے بغیر
एक जर्रा भी हरकत नहीं करता। मैं दुरूद सलाम पेश करता हूँ मेरे और आपके पीर व मुर्शिद जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। आज जुम्मातुल मुबारक का दिन है। इस दिन में अल्लाह ताला ने बहुत ही बबरकत फरमाया है और अल्लाह ताला ने फरमाया हर मोमिन के लिए जुमे का दिन ईद का दिन है। और साथ ही फरमाया जो शख्स जुम्मे वाले दिन कसरत के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ात पे अक़दस पर दरूद पढ़ता है अल्लाह ताला उस पर अपनी रहमतों का नज़ूल करते हैं। और जो शख्स जुमे के दिन फजर की नमाज पढ़ता है सूरतुल कहफ की तिलावत करता है मिसवाक करता है गुस्ल करता है और अच्छा लिबास पहनता है और पहले सबसे पहले मस्जिद की तरफ आ जाता है अल्लाह ताला उसे एक ऊँट अल्लाह की राह में देने का सवाब अता करते हैं। और जो इसी तरह दूसरे नंबर पर आता है अल्लाह ताला उसे एक गाय अल्लाह की राह में देने का सवाब अता करते हैं। और जो तीसरे नंबर पर आता है अल्लाह ताला उसे अल्लाह की राह में एक बेड़ देने का सवाब अता करते हैं। और चौथे नंबर पे अल्लाह ताला उसे एक मुर्गी अल्लाह की राह में देने का सवाब अता करते हैं। और पांचवें नंबर पे जो सबसे पांचवें नंबर पे मस्जिद के अंदर आता है अल्लाह ताला उसे एक अंडा अल्लाह की राह में देने का सवाब अता करते हैं। अल्लाह ताला ने इस दुनिया में कुल 18,000 मखलूकात को मबऊस किया है। उन 18,000 में से सबसे अफजल अल्लाह ताला ने इंसान को बनाया है। इंसानों में सबसे अफजल अल्लाह ताला ने अंबिया को बनाया है और उसके बाद सबसे अफजल अल्लाह ताला ने सहाबा को फजीलत दी है। उन्हीं सहाबा में से एक का जिक्र करना चाहूँगा जिन्हें हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के नाम से जानते हैं। अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया ऐ मेरे पैगंबर जो लोग आप पर तशद्दुद करते हैं आपकी बात नहीं मानते अल्लाह पर ईमान नहीं लाते हमने सहाबा को उनके लिए चट्टान की तरह सख्त बनाकर भेजा है और सहाबा को आपके लिए नरम दिल बनाकर भेजा है। सहाबा अल्लाह के लिए रुकू करते हैं और अल्लाह के लिए सजदे करते हैं। सैयदना उमर फारूक उनकी शान बयान करना चाहूँगा। सैयदना उमर फारूक अपने घर से निकलते हैं अभी ईमान नहीं लाए इस्लाम कबूल नहीं किया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का मंसूबा बनाकर निकले थे। हजरत रस्ते में हजरत नईम से मुलाकात हो गई। उन्होंने कहा उमर तेरे किधर के इरादे हैं। हजरत उमर ने कहा मैं नाउज़ बिल्लाह मोहम्मद को कत्ल करने जा रहा हूँ नाउज़ बिल्लाह। हजरत नईम ने कहा उमर पहले अपने घर की तो खबर ले ले तेरा बहनोई सईद और तेरी बहन फातिमा उसी नबी का कलमा पढ़कर उसके गुलाम बन चुके हैं। हजरत उमर बहुत ही गुस्से में अपनी बहन के घर जाते हैं और दरवाजे के साथ कान लगाकर सुनते हैं अंदर से कुरान पढ़ने की आवाज़ आ रही होती है। हजरत उमर ने दस्तक दी उनकी बहन फटाफट जो कुरान के चंद उराग थे उनके पास उन्होंने वो छुपा दिए। हजरत उमर अंदर आए पूछा फातिमा क्या पढ़ रही थी। फातिमा ने कहा जिस पैगंबर को तू नहीं मानता उस पर जो अल्लाह ने किताब नाजिल की है हम उसकी तिलावत कर रहे थे। इतने में ही हजरत उमर ने अपनी बहन को मारना शुरू कर दिया। उनके बहनोई सईद आगे बचाने के लिए हुए उनको ज़मीन पर लिटा लिया और अपनी तलवार निकाल ली। अनकरीब था कि हजरत सईद की गर्दन तन से जुदा कर देते। हजरत फातिमा ने कहा उमर जिस माँ का दूध तूने पिया है उसी माँ का दूध मैंने पिया है जिस बाप का खून तेरी रगों में है उसी बाप का खून मेरी रगों में है। तो उमर
अगर तो अपने कुफर से बाज नहीं आ सकता तो हम भी अपने इस्लाम से बाज आ सकते हैं? नहीं। इतना सुनने की देर थी, हजरत उमर हैरान हो गए। कहा, बहन जो तुम पढ़ रही थी वो मुझे लाकर सुनाओ। तो हजरत फातिमा कुरान मजीद के वो चंद औराद लेकर आई और कहा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ताहा मा अनज़लना अलैकल कुरआन लितश्का इल्ला तज़किरतन लिमन यख्शा तंज़ीलन मिम्मन खलक़ल अर्ज़ वस्समावातिल उला। चंद आयतें बयान करने की देर थी, हजरत उमर फारूक ज़ारो किदार होने लगे, आंसुओं से दाढ़ी मुबारक तर हो गई और अपना ही रुमाल उतार कर देते हैं, बहन मेरे हाथ बांध लो और मुझे नबी की बारगाह में पेश कर दो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ दारे अरकम में मौजूद थे। जब सहाबा ने देखा कि उमर आ रहा है, कहा, ऐ अल्लाह के नबी जी, उमर आ रहा है, उसके इरादे ठीक नहीं लगते। तो मेरे नबी के चाचा हजरत अमीर हमजा पास से बोले, आने दो उमर को, अगर वो अच्छे इरादे से आएगा तो उसके साथ नरमी वाला मुआमला होगा और अगर वो कोई गलत मंसूबा लेकर आएगा तो उसकी गर्दन को तन से जुदा कर देंगे। हजरत उमर आए, आकर कलमा पढ़ा, मुसलमान हुए। इतनी देर में जोहर की नमाज का वक़्त हो गया। आपने उसी दारे अकम में कहा, नमाज की साफबंदी का इंतज़ाम करो। हजरत उमर ने कहा, ऐ अल्लाह के नबी जी, आज अल्लाह ताला ने इस्लाम को एक ताकत दी है, आज उमर ईमान लाया है, आज हम यहाँ नहीं काबे में नमाज पढ़ेंगे। तो अल्लाह के नबी ने कहा, उमर नहीं, अभी वो वक़्त आएगा जब इस्लाम गालिब आएगा, अभी नहीं। हजरत उमर ने कहा, नहीं, आज हम काबा में नमाज पढ़ेंगे। हजरत उमर ने अपनी तलवार निकाल ली, नबी अलैहिस्सलाम को और सहाबा को साथ लिया और कहा, जिसको अपनी औरतों को बेवा करवाना है आज वो उमर की तलवार किया गया है, जिसने अपने बच्चों को यतीम करवाना है आज वो उमर की तलवार किया गया है। तो हजरत उमर वैसे भी बहुत जलाल वाले थे, उनसे सब डरते थे। तो हजरत उमर काबा में गए, उधर जाकर नमाज अदा की। इन्हीं लफ्जों में शायर नक्शा खींचता है हजरत उमर के बारे में, कहता है, कौन उमर, मर्दे जलाल मर्दे हुनर बेचना पड़ा, मर्दे जलाल मर्दे हुनर बेचना पड़ा, ऊंचे बदन पे ऊंचा ही सर भेजना पड़ा, सबसे बड़े नबी की हिफाजत के वास्ते फौलाद से भी सख्त बशर भेजना पड़ा, बढ़ने लगा था जोर जहालत की फौज का, रूहे जमीन पे रब को उमर भेजना पड़ा। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु, अभी पर्दे का हुक्म नहीं आया, मुसलमान औरतें हिजाब के बगैर बाहर निकला करती किसी जरूरत को किसी काम को। हजरत उमर की गैरत को मारा नहीं खाता। कहा, ऐ अल्लाह के नबी जी, हमारी औरतें नकाब किए बगैर, अपने मुंह को एक चादर से ढांपे बगैर, हिजाब किए बगैर अपने घरों से बाहर निकलती हैं तो कुफार की नजर पड़ती है, ये उमर की गैरत को मारा नहीं खाता। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु अभी जमीन पर फरमा रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि उमर की गैरत दोबारा नहीं खाता। तो अल्लाह ताला ने अर्श से कुरान बनाकर फरमा दिया, या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिका व बनातिक व निसाए المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن ذلک ادنا ان یعرفن فلا یؤذین و کان اللہ غفور رحیم। जिब्रील आए, आकर कहा, ऐ अल्लाह के नबी, अल्लाह का हुक्म है, अपनी औरतों को कह दें, मुसलमान मोमिन औरतों को कह दें, अपनी बेटियों को कह दें कि अपने मुंह पर हिजाब करें, अपने मुंह को ढांक कर घर से निकलें, ये उमर की शान है। सैयदना उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फर्श पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई बात करते, अल्लाह ताला अर्श से कुरान बनाकर नाजिल फरमा देते। फिर अभी इस्लाम में शराब को हराम करार नहीं दिया गया था, तो हजरत उमर
رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں گئے، کہا اللہ کے نبی جی مجھے شراب نہیں اچھی لگتی، اسلام میں شراب کا ہونا نہیں چاہیے۔ عمر فرش پر کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ عرش سے قرآن بنا کر بھیج رہے ہیں۔ پھر جب حضرت عائشہ والا واقعہ پیش آیا، منافقوں نے کافروں نے تہمت لگائی، حضرت عائشہ کے کردار پر انگلی اٹھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے چند دن ناراضی کا اظہار کیا۔ پھر حضرت عائشہ کے پاس گئے، جا کر کے کہا عائشہ اگر تجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہے تو مجھے بتا، انسان ہے انسان سے غلطی ہو جاتی ہے، لیکن حضرت عائشہ سے کوئی غلطی نہیں تھی ہوئی، تو مجھے بتا میں اللہ تعالیٰ سے تیری معافی کی دعا کرتا ہوں۔ حضرت عائشہ نے حیران ہو کر کہا اللہ کے رسول آپ بھی؟ کہا میں اپنا معاملہ اللہ پر چھوڑ دے۔ پھر حضرت عمر آئے، حضرت عمر نے آ کر کہا اے اللہ کے نبی جی مجھے تو یہ بہت بڑا کوئی بہتان لگتا ہے، مجھے لگتا ہے کہ اماں جی عائشہ کے کردار کے خلاف کافروں نے کوئی بکواس کی ہے۔ حضرت عمر فرش پر کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے عرش سے قرآن بنا کر بھیج دیا، کہا سبحانک بہتان عظیم، بے شک وہ پاک ہے لیکن ان پہ بہت بڑا بہتان باندھا گیا ہے۔ اما جی عائشہ رضی اللہ عنہ کی شان میں شاعر نقشہ کھینچتا ہے، کہتا ہے تو پھولوں کی خوشبو ہے یا چاندنی ہے، کسی شاخ تازہ کی تازہ کلی ہے، خدا جانے کس چیز سے تو بنی ہے، ابو بکر کی گود میں تو پلی ہے، تو ہے خاتون جنت کی ماں عائشہ، کوئی دنیا میں تجھ سا کہاں عائشہ، تیری پاکیزگی اور تقدیس کا یہ ہے سبحان، یہ ہے اس آیت کا مطلب سبحانک ھذا بہتان عظیم، تیری پاکیزگی اور تقدیس کا ہے گواہ خالق دو جہاں عائشہ، کتنا آقا و صدیق میں پیار ہے، ہے اسی پیار کی داستان عائشہ، رب نے قرآن میں ہمیں بتلایا یہ ہم سبھی مومنوں کی ماں ہے عائشہ۔ اب میں جو شروع پہ آیت بیان کی اسے دوبارہ دہرانا چاہتا ہوں، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل کزرع اخرج شطعہ فآذرہ فاستغلظ فاستوى علی سوقہ یعجب الزراء لیغیظ بہم الکفار وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما۔ پھر یہ وہی عمر فاروق ہیں جب 22.5 لاکھ مربع میل کے حکمران ہوئے تو اپنے سونے کے لیے سارے کے نیچے تکیہ نہیں رکھتے تھے، 22.5 لاکھ مربع میل کے حکمران ہیں، سر کے نیچے تکیہ نہیں بلکہ فرش پر سر کے نیچے اینٹ رکھ کے بس سویا کرتے تھے۔ رات کا فل اندھیرا ہے، حضرت عمر گلیوں کے چکر کاٹ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں کسی کے گھر میں کوئی تکلیف تو نہیں، کسی کے گھر میں کوئی پریشانی تو نہیں۔ حضرت عمر نے ایک گھر میں سے بچوں کے رونے کی آواز سنی، اس کی طرف رخ کیا، دستک دی، اس عورت سے پوچھا اے عورت تیرے بچے کیوں رو رہے ہیں؟ کہا میرے بچوں نے کچھ نہیں کھایا۔ حضرت عمر واپس آئے، آ کر ایک آٹے کی بوری اٹھائی، پاس سے غلام بولا امیر المومنین آپ مجھے حکم کریں، میں اٹھا کر چھوڑاتا ہوں۔ کہا نہیں نہیں، کیا تو قیامت والے میرا بوجھ اٹھا سکتا ہے؟ حضرت عمر خود گئے، جا کر خود آٹا گوندھا، خود آگ جلائی، خود کھانا بنا کر بچوں کو کھلایا اور خوش ہوئے، کہا اللہ تعالیٰ کیا
क्यामत का एक बोझ मेरे से उतर गया है। मैंने रोते बच्चों को खाना खिलाया है। हमें भी चाहिए, ये जो बच्चे होते हैं जिनके वालिदैन नहीं होते, उनका ख्याल करना चाहिए, उनका ध्यान रखना चाहिए और अपने बच्चों को नमाज की तलकीन करनी चाहिए कि बेटा नमाज मत छोड़ो। जो बच्चा या जो शख्स 40 दिन तक तकबीर उला के साथ बजमात नमाज अदा करता है, अल्लाह ताला उसे जहन्नम से भी आज़ाद कर देते हैं और नफाक से भी आज़ाद कर देते हैं। محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله العظيم آخر دعوانا وأن الحمد لله رب العالمين। चोली फेरनी है, चोली फेरनी है, चोली फेरनी है, तुसी फेरो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरु ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين।